सम टाइम दिल में आता है कि मेरी भी आंखें होती और जिस तरह लोग मदीना देखने की आरज़ू करते हैं, मैं भी मदीना देखूं और उनका रोज़ा देखूं, वहाँ पर जाऊं और बहुत सी दुआएं करूं। नूर नाल खाक इमदाद क्यों मिलांदे ने अपने जया मेरे आका नू बनांदे ने। अकल ते अन्ने नहीं करदे ख्याल, सोहणिया दा सोहणा ए मैं देवां तेरी की मिसाल, सोहणिया दा सोहणा ए मैं देवां तेरी की मिसाल। अल्लाह नू है प्यार बड़ा तेरी सोहनी ज़ात नाल, सोहणिया दा सोहणा ए मैं देवां तेरी की मिसाल। तो मैं खुद में खुद बड़ी बाज़-औक़ात खुश होती हूँ कि अल्लाह ताला ने मुझे इस काबिल समझा कि मैं उसके महबूब की नात पढ़ूँ। लजपाल नबी सोना लगियां निभावेगा, तके खाण वालियां नू गल नाल लावेगा। लजपाल नबी सोना लगियां निभावेगा, तके खाण वालियां नू गल नाल लावेगा। वंडदा यतीमां नू प्यार सोना गया। लेकिन अब मैंने उनकी बातों को अपने दिल पर लेना छोड़ दिया है। क्यों? इसकी वजह ये कि मैंने बड़ी एक खूबसूरत बात है कि अगर आप दूसरों की गई बातों से खुशी या गम महसूस करते हैं तो आपने अपने दिल का स्टीयरिंग किसी दूसरे के हाथ में दे दिया। ए पुत्र विकाऊ चीज नहीं, मुल दे के चोली पाए नी, एडा सस्ता माल नहीं, किते जाके मंग लियाए नी, ए सौदा नकद भी नहीं मिलदा। नाज़रीन, मैं सियालकोट में एक ऐसी नात खां के घर पे मौजूद हूँ जो बेनाई से तो महरूम है, लेकिन अल्लाह ताला ने उनको कई मज़ीद सलाहियतों से नवाजा है। पीटीवी समेत कई बड़े बड़े प्लेटफार्म्स पर वो अपनी आवाज़ का जादू जगा चुकी हैं, अपनी सलाहियतों के जौहर दिखा चुकी हैं। जब वो नात पढ़ती हैं, जब वो बोलती हैं तो कल्बो रूह को छू जाती है आवाज़ उनकी। मेरे साथ मौजूद हैं रेडियो और टेलीविज़न की मारूफ नात खां लारैब अफजल। हम इनसे ये जानेंगे कि इन्होंने ये ट्रेनिंग कहाँ से ली, नात खानी की तरफ कब कैसे आई, ये सारी गुफ्तगू हम इनसे जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले तो मैं मुबारकबाद देना चाहूँगा कि अल्लाह ताला ने आपको इतनी खूबसूरत आवाज़ से नवाजा है। तो ये आपने ट्रेनिंग कहाँ से ली है? जी बहुत बहुत शुक्रिया आपकी मुबारकबाद का और आपका, और अल्हम्दुलिल्लाह से मैं सरकार की सना कर रही हूँ एंड आई एम वेरी हैप्पी। तो मैं खुद में खुद बड़ी बाज़-औक़ात खुश होती हूँ कि अल्लाह ताला ने मुझे इस काबिल समझा कि मैं उसके महबूब की नात पढ़ूँ। तो मुझे इस चीज़ की बहुत खुशी है। और इस चीज़ की जो ट्रेनिंग है मैं पहले भी काफ़ी सारी जगहों पर बता चुकी हूँ, और इसमें बिल्कुल सच है कि मेरे बाबा जान, जिनको लोग अफजल राही के नाम से जानते हैं, माशाल्लाह उनके काफ़ी सारे वॉल्यूम्स भी मतलब रिलीज़ हो चुके। तो वैसे तो ये है कि मुझे विरासत में था, लेकिन बाबा जान का कोई अटेंशन होता है ना कि बंदे की विश होती है कि मेरा बच्चा ऐसे करे, लेकिन नहीं। लेकिन तकरीबन पिछले 1 साल से बाबा जान की अटेंशन मेरे लिए बढ़ने लगी, और अल्हम्दुलिल्लाह बाबा जान की वजह से आज मैं इस फील्ड में, और बाबा जान की मेहनतों काविशों की वजह से, मेरी फैमिली की सपोर्ट की वजह से आज मैं अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर मौजूद हूँ। बेशक बेशक। तो आप कब से नात शरीफ की तरफ आप इस तरफ रुझान है यार? नाज शरीफ की तरफ मेरा जब मैं बिल्कुल छोटी सी थी, तो आप यकीन कीजिए कि मेरी मामा जान बताती हैं कि बिल्कुल छोटी थी और बड़े साफ लफ्ज़ों में आपने बात की, आका का बोल बंदे आका का बोल। तो मेरी बड़ी सिस्टर ने मुझे उठाया था, तो उसने मामा को बताया कि मामा इसने बात की। दोबारा मैंने फिर से वही बात की, यानी कि इसका मतलब ये कि मुझे शुरू से ही नात पढ़ने का शौक़ था। लेकिन फिर आस्ता आस्ता मुझे पता चला कि नात है क्या। नात हुजूर के खसाइल और उनके खसाइस को कहा जाता है, हुजूर की तारीफ़ को नात कहा जाता है। फिर पता चला और माइंड और भी ज़्यादा इस तरफ जाने लगा, और आज अल्हम्दुलिल्लाह मैं नात पढ़ रही हूँ। माशाल्लाह, आपके अल्फाज से लगता है पढ़ी लिखी भी हैं। क्या क्वालिफिकेशन आपकी क्या है? मेरी कोई क्वालिफिकेशन नहीं है, कोई एजुकेशन नहीं है। हर तरह की तालीम घर में हासिल करती हूँ, और सिर्फ मैं अपने घर से हासिल ही नहीं करती, बल्कि मैं ये कहना चाहती हूँ कि ज़रूरी नहीं कि किताबें ही इंसान की रहनुमाई कर सकती हैं, बल्कि इंसानी रवैये, इंसानी लहजों से इंसान बहुत कुछ सीख सकता है। बेशक ऐसे। जी, मैं तो ये कहना चाहती हूँ। तो आप किसको सुनती हैं? आपका फेवरेट नात खान कौन है? किसको देख के आप इंस्पायर होती हैं?
میرے ٹیچر، میرے استاد، میرے بابا جان، سب سے زیادہ انہیں ہی سنتی ہوں، اور بھی جو مجھے اچھے لگ جائیں ان کو سنتی ہوں، ضرور سنتی ہوں، کس لیکن نعت خان کو زیادہ سنتی ہیں، فیمیل یا میل کوئی بھی؟ کسی کو بھی سن لیتی ہوں، احمد علی حاکم صاحب کو سنتی ہوں زیادہ لوگ کو سنتے ہیں۔ ہاں جی، ان کو سنتی ہوں زیادہ۔ ٹھیک ہے۔ بالکل۔ اچھا، کبھی یہ سوال تو ظاہر ہے تکلیف دہ ہے، کسی سے پوچھنا نہیں چاہیے، لیکن آپ کو کبھی اس محرومی پہ آپ کو افسوس، دکھ ہوتا ہے کہ مجھے محرومی آخر محرومی ہوتی ہے، لیکن ضروری نہیں کہ ہم اس محرومی کو محرومی بنا کر چلیں، کیونکہ انسان کی زندگی ہے نا یہ۔ سو لائف بہت خوبصورت ہے، لائف اللہ کا دیا ہوا بہت خوبصورت تحفہ ہے، اور دنیا والے تو ہیں ہی ایسے کہ مطلب ایک دوسرے کو ہرٹ کرتے ہیں، یعنی کہ کچھ ایسی باتیں ہو جاتی ہیں سم ٹائم انسان کی زندگی میں کہ ایسا ہو گیا ویسا، لیکن میں کہتی ہوں کہ لوگوں کے سامنے ایسا بنو کہ جن کے لیے آج آپ ایک مذاق ہو، کل ان کے لیے ایک مثال بن جاؤ، یہ چاہتی ہوں میں۔ کیا موٹیویشن ہے۔ تھینک یو سو کبھی مچ۔ کسی نے ٹرولنگ کی ہے، تانا دیا ہے اس چیز کا آپ کو؟ کبھی تکلیف ہوئی ہو، دکھ ہوا؟ سم ٹائم ہو جاتی ہے تکلیف، اور کچھ ریلیٹیوز کا بھی دل دکھا دیتے ہیں، مطلب ہوتا ہے نا، تو کچھ اپنے ہی دل دکھا دیتے ہیں، کہتے ہیں کہ اپنے تو اپنوں کو باتوں سے مار دیتے ہیں صاحب، غیروں کو کیا خبر کہ دل کس بات سے دکھتا ہے۔ تو سم ٹائم ایسا ہو جاتا ہے کہ وہ مطلب ایسی بات کر دیتے ہیں، لیکن اب میں نے ان کی باتوں کو اپنے دل پر لینا چھوڑ دیا ہے۔ کیوں؟ اس کی وجہ یہ کہ میں نے بڑی ایک خوبصورت بات ہے کہ اگر آپ دوسروں کی گئی باتوں سے خوشی یا غم محسوس کرتے ہیں تو آپ نے اپنے دل کا اسٹیئرنگ کسی دوسرے کے ہاتھ میں دے دیا۔ سو اپنے دل کا اسٹیئرنگ اپنے پاس رکھیے، اپنے قابو میں رکھیں، تاکہ آپ خود ہی خوشی محسوس کریں اور خود ہی کسی کی وجہ سے آپ غم محسوس نہ کریں، کیونکہ پھر تو آپ نے اپنی زندگی لوگوں پر ڈیپینڈ کر دی۔ سو اپنی زندگی کا اپنے دل کا اسٹیئرنگ ہمیشہ اپنے پاس رکھیں اور خوش رہنا سیکھیں اور خوشیاں بانٹنا سیکھیں، یہ چاہتی ہوں میں۔ کیا زبردست، ماشاءاللہ آپ نے، کہ اگر ہم دوسروں کو سوچتے رہیں تو یہ ہم نے اسٹیئرنگ کسی اور کے ہاتھ میں پکڑا دیا، کیا اچھا آپ یہ بتائیں کہ کبھی خواہش ہوئی ہے کسی چیز کو دیکھنے کی کہ کاش میری آنکھیں ہوتی تو میں اس کو دیکھتی یا یہ چیز دیکھتی، کبھی یہ خواہش دل میں؟ بالکل، جیسا کہ میں نے بتایا کہ میں نعت پڑھتی تھی، اور آہستہ آہستہ میں نے اس نعت کو سمجھا کہ سب کیا ہے، اور پھر وہ حضور کی نعتیں سنی، پڑھی، اور سم ٹائم دل میں آتا ہے کہ میری بھی آنکھیں ہوتی، اور جس طرح لوگ مدینہ دیکھنے کی آرزو کرتے ہیں، میں بھی مدینہ دیکھوں اور ان کا روضہ دیکھوں، وہاں پر جاؤں اور بہت سی دعائیں کروں، لیکن اس جگہ کو دیکھوں، گنبد خضرا دیکھوں، جو میں ان کی نعتوں کو پڑھ کر، ان کے لفظوں کو ادا کر کے محسوس کرتی ہوں، وہ میں دیکھ کر محسوس کروں۔ کبھی کبھی یہ آتا ہے ماں باپ کو دیکھوں، فیملی ممبرس کو دیکھوں، لیکن پھر میں کہتی ہوں اس میں اللہ تعالیٰ کی شاید کچھ بہتری ہے کہ اگر میں دیکھتی تو شاید کچھ غلط دیکھ لیتی، تو الحمدللہ میں پھر بھی اپنے حال پر خوش ہوں، الحمدللہ۔ آپ اپنے فیملی ممبرس کا ذہن میں خاکہ بنایا ہوگا، کون کس طرح سے ہے؟ موسٹلی پیروں کی آہٹ سے بھی سم ٹائم پہچان لیتی ہوں، اور سسٹر بردرس کے ساتھ سم ٹائم جب تھوڑی سی مطلب چھیڑ چھاڑ ہو جائے تو ان کے پیچھے پڑ جاتی ہوں، اور اندازے سے ان کو ڈھونڈ بھی لیتی ہوں، یعنی کہ آہٹ سنتی ہوں اور ان کو ڈھونڈنے کی کوشش کرتی ہوں، اور ان کی یعنی کہ ڈھونڈنے کی جب کوشش کرتی ہوں پھر موسٹلی ایسا ہوتا ہے کہ میں ان کو ڈھونڈ بھی لیتی ہوں، تو الحمدللہ مجھے اس طرح سے سب کی پہچان ہے، اور سب کی آوازوں سے میں بہت جلدی پہچان لیتی ہوں، اور ایسے ہاتھ میرا ٹچ کریں، مجھے پکڑیں تو میں موسٹلی پہچان لیتی ہوں کہ یہ میرے فلاں فیملی ممبر کا ہاتھ ہے، یہ میری مما ہے، بابا ہے، سسٹر ہے، برو ہے، کوئی بھی ہے، پہچان لیتی ہوں۔ کن بڑے بڑے پلیٹ فارمز پہ آپ نعت خوانی کر چکی ہیں، کچھ بتائیں گے؟ الحمدللہ پی ٹی وی اسلام آباد پر میں پرفارم کر چکی ہوں، اس کے ساتھ ساتھ ریڈیو پاکستان اور ان گنت چینل جن کا میں نام نہیں بتا سکتی، بہت سارے چینلز پر اب تک میں نے کام کیا ہے، اور الحمدللہ آگے بھی کرنا چاہتی ہوں، اور میں یہ چاہتی ہوں کہ میں اپنے پاکستان کا بھی نام روشن کروں اور حضور کی نعت کے ساتھ روشن کروں۔ جی، کیا آگے بننے کا آپ کا کیا پلان ہے، کیا خواہش ہے آپ کی؟ کیا بننے کی خواہش ہے؟ میں کہتی ہوں نعت خان تو بنوں گی، یہی چاہتی ہوں کہ جو سب کی بگڑیاں بناتے ہیں وہ مجھے بھی کچھ بنا دے، سو جو وہ بنائیں گے وہ بننا مجھے منظور ہے، تو الحمدللہ جو انہوں نے آج بنایا ہے وہ اچھا بنایا، اور امید کرتی ہوں کہ نیکسٹ انشاءاللہ اس سے بھی زیادہ اچھا سوچتی ہوں، انشاءاللہ اور بھی زیادہ اچھا ہوگا انشاءاللہ۔ تو آپ کی فیوریٹ نعت کون سی ہے؟ میری فیوریٹ نعت ویسے تو نعتیں سب پیاری ہوتی ہیں، تو ساری میری فیوریٹ ہیں، اور چلیے موسٹ فیوریٹ وہ آپ کو سنا دیتی ہوں۔ سارے ہاں رسولاں دا سنگار سونا گیا، سارے ہاں رسولاں دا
सिंगार सोना गया बन के ज़माने दी बहार सोना गया सारे रसूलां दा सिंगार सोना गया लजपाल नबी सोना लगियां निभावेगा ਧੱਕੇ ਖਾਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਗਲ ਨਾਲ ਲਾਵੇਗਾ ਲਜਪਾਲ ਨਬੀ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗੀਆਂ ਨਿਭਾਵੇਗਾ ਧੱਕੇ ਖਾਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਗਲ ਨਾਲ ਲਾਵੇਗਾ ਵੰਡਦਾ ਯਤੀਮਾਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਸੋਹਣਾ ਗਿਆ ਸਾਰਿਆਂ ਰਸੂਲਾਂ ਦਾ ਸਿੰਗਾਰ ਸੋਹਣਾ ਗਿਆ ਸਾਰਿਆਂ ਰਸੂਲਾਂ ਦਾ ਸਿੰਗਾਰ ਸੋਹਣਾ ਗਿਆ सुभान बहुत शुक्रिया आपके वक्त का भी। जी नाजरीन, जिस तरह से मैं अपने जज्बात अपने अल्फाज में नहीं बता सकता कि मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे मैं किसी रूहानी शख्सियत के पास बैठा हूँ। मुझे जो सबसे ज़्यादा इंस्पायर किया जिस बात ने वो ये बात थी कि हम आँखों वाले जो हैं, हमारे हाथ पाँव सारे अज़ा मौजूद हैं, लेकिन उसके बावजूद हमारी ज़ुबान पे हमारे चेहरों पर बेशुमार हमारी शिकायत होती हैं। हमें ये नहीं हुआ, हमारे साथ वो नहीं हुआ, हमारे हालात ऐसे हैं, हमें हालात ने ऐसा कर दिया। लेकिन इनके चेहरे के ऊपर एक इत्मीनान है, इनके चेहरे के ऊपर एक सुकून है, मुस्कुराहट है। अल्लाह ताला ने इतना सबसे बड़ी जो मैं नेमत समझता हूँ वो है दिल का सुकून जो अल्लाह ताला ने इनको अता किया है। वो अपने बाबा से इंस्पायर हैं, उनको देखते हुए उन्होंने नाते पढ़ना शुरू की। जिसको अल्लाह ताला ने सुकून अता कर दिया उसको अल्लाह ताला ने सब कुछ अता कर दिया। तो आप इनकी नात के बारे में इनके जज्बात क्या रखते हैं, अपने जज्बात का इजहार कमेंट्स में ज़रूर कीजिएगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इसी के साथ हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।